पाकिस्तान की सियासत में इस वक्त धमकियों, अस्तीफों और तल्खियों की बातगश्त साफ सुनाई दे रही है। एक जानिब जहां पीडीएम ने मुज़ाकरात के लिए दरवाजे बंद करते हुए अपने मौक़िफ़ को मज़ीद सख्त कर लिया है, वहीं वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान को भी अपनी हुकूमत के ना जाने का हैरान कुन हद तक यकीन है। हुकूमती वज़रा कुछ भी कहें, लेकिन नज़र ये आ रहा है कि सब कुछ अच्छा नहीं है और सूरत-ए-हाल दिन ब दिन तसादुम की तरफ बढ़ती जा रही है। इन हालात में मुमकिना तसादुम को रोकने के लिए नेशनल डायलॉग वाहिद हल दिखाई दे रहा है। इन खबरों को आज उस वक्त तक़वियत मिली जब मुस्लिम लीग फंक्शनल के सेक्रेटरी जनरल मोहम्मद अली दुरानी ने कोट लखपत जेल में कैद मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ से अहम मुलाकात की। ये मुलाकात किसके कहने पर हुई और शहबाज शरीफ को क्या पैगाम पहुंचाया गया, ये जानने के लिए हमने राब्ता किया है मोहम्मद अली दुरानी से। मोहम्मद अली दुरानी साहब, हम आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आपने शहबाज शरीफ को किसका मैसेज दिया और उनका क्या रिस्पॉन्स था? मैं फंक्शनल लीग की तरफ से पीर साहब वगैरह का मैसेज लेके गया था और उसने जो बेसिक जो था मतलब मैसेज था वो तो यही था कि इस वक्त कन्फ्रंटेशन और टकराव जो है वो उस हद तक पहुंच चुका है जो कि मुल्क के लिए नुकसानदेह है और इस वक्त जरूरत इस सफर की है कि ग्रैंड डायलॉग शुरू किया जाए, बातचीत की जाए और बातचीत के लिए मसलों को हल भी किया जाए और आगे बढ़ने के रास्ते भी निकाले जाए। बुनियादी तौर पे जो उनका एक प्रिंसिपल्ड अप्रोच है वो तो टकराव के हक में नहीं है और वो चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो है पॉलिटिकल प्रोसेस चले और ऑपोजिशन को उस हद तक ना मतलब कॉर्नर किया जाए कि ऑपोजिशन है वो बिल्कुल मतलब जिसे कहते हैं कि एग्रेसिव मोड में आ जाए और साथ ही साथ वो ये भी चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर ना सिर्फ डायलॉग हो बल्कि एक पार्लियामेंट्री सिस्टम जो है वो भी ज्यादा मजबूत होकर चले। उसके लिए अब एक सोच है, लेकिन इस वक्त एक टकराव की कैफियत तो चल रही है से लेकर ये तमाम इश्यूज भी चल रहे हैं। तो उस तनाजुर में जो उनकी अप्रोच है मैं समझता हूँ कि वो एक अपोजिशन लीडर के हैसियत में उनकी अप्रोच मुस्बत अप्रोच है और वो नहीं चाहते कि किसी किस्म का वो पैदा हो जिसे कहते हैं मुल्क के अंदर क्राइसिस पैदा हो। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है उसमें मैं पैगाम तो यही लेके गया था कि इसको हल करने के लिए हमें आगे बढ़ने के कोई रास्ते निकाल। जी दुरानी साहब, आपने उनको मुस्बत सोच का मालिक पाया, लेकिन क्या वो मकासद पूरे हो गए जो सोच कर आप शहबाज शरीफ से मुलाकात के लिए गए थे? जी बिल्कुल, ना सिर्फ पूरे हुए हैं बल्कि मुझे बहुत इत्मीनान हुआ है कि उनकी सोच मुस्बत है। जी तो सर बताइएगा कि मुलाकात में फिर क्या तय पाया, मुस्तकबिल में किस तरह आप नेशनल डायलॉग की तरफ मामलात को लेकर जाएंगे? वो जो है इसको हम साथ साथ जो है वो मतलब वो पब्लिक में जाएंगे जो भी इससे मुतल्लिक़। असल में ये जो ट्रैक 2 डायलॉग है इसकी अपनी एक साइंस होती है और इसका अपना एक तरीका होता है जिसके ऊपर ये चलता है। वो उसके ऊपर इंशाल्लाह साथ साथ हम इसके ऊपर अपना जो भी डेवलपमेंट्स होंगी वो आपको बाखबर करते हैं। तो सर इसका मतलब है कि शहबाज शरीफ से मुलाकात के बाद अब आप मरियम नवाज और दीगर रहनुमाओं से मुलाकात करने का इरादा भी रखते हैं? मुलाकात हर वक्त होती रहती है और मैं हर एक से जुड़ता रहता हूँ, लेकिन मेरा कोई वो तो नहीं होता। मैं दुनिया में नहीं आता। अब तो प्रॉब्लम ये थी कि वो जेल में थे, उसी जेल में मिलने गए तो उसका एक बिल्डअप ज्यादा हो गया, ठीक है ना सीधा। तो वो जो हुआ, लेकिन औरों से भी मिलेंगे इंशाल्लाह और अपनी बातचीत जो है उसको उसी तरीके से चलाएंगे। दुरानी साहब, आपने नेशनल डायलॉग की बात की है, लेकिन दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून के कायद जनाब नवाज शरीफ साहब ने अपनी हालिया तकारीर में अस्करी क़यादत का नाम लेकर उन पर तनकीद की है। तो आप किस तरह समझते हैं कि ये सारी सूरत हाल ठीक हो जाएगी और क्या आप मियां नवाज शरीफ और इस्टेब्लिशमेंट से भी राब्ता करेंगे? देखेंगे, मतलब जिन दिन से भी हमने राब्ता करना होगा हम करेंगे। हम लेकिन होता ये है कि कोई करके डायलॉग नहीं हुआ करते, किसी को सही और गलत जब चीजों को हल करना हो तो फिर सही और गलत के पैमाने से नहीं करते बल्कि ऑब्जेक्टिव के पैमाने से करते हैं
کہ ہم کہاں جانا چاہتے ہیں. اگر ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کو ہم ٹکراؤ سے نکال کے لے جائیں تو کسی کو برا اور کسی کو اچھا کہنے کی بجائے ہمیں جو ہے بنیادی طور پر ایک سمت کو تعین کرنا پڑے گا. درانی صاحب، یہاں میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ جو آپ نے شہباز شریف سے ملاقات کی ہے اور جو نیشنل ڈائیلاگ کی آپ بات کر رہے ہیں، کیا آپ کو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کوئی تائید حاصل ہے یا کوئی اشارہ ملا ہے ان کی طرف سے کہ آپ آگے بڑھ کر یہ بات کریں؟ دیکھیں، اسٹیبلشمنٹ کے اشارے اور اس قسم کی چیزیں جو ہے نا، یہ مفروضے ہوتے ہیں. ہم لوگ تو جب بھی کچھ کرتے ہیں، پولیٹیکل لوگ ہیں، ہم پولیٹیکل لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ کون کس چیز کو کس طرح دیکھتا ہے، اسٹیبلشمنٹ کس طرح دیکھتی ہے، اسٹیبلشمنٹ کی کیا لمیٹیشن ہے اور باقیوں کی کیا ہے. تو ان سب کو دیکھ کے ہم لوگ اپنا کام کرتے ہیں. لیکن یہ تو نہیں ہوتا کہ ہمیں کوئی آ کے بتائے گا یہ کرو اور کریں گے. لیکن ہمارا تو مقصد یہی تھا کہ تمام تر لمیٹیشن کے باوجود ایک امکانی ایسی بنائے کہ آگے چل کے دیکھنے کی صورت. جی محمد علی درانی صاحب، ہمیں وقت دینے کے لیے بہت شکریہ. ناظرین، اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے سینئر تجزیہ نگار جناب سلیم بخاری صاحب نے. بخاری صاحب، آپ نے درانی صاحب کی گفتگو سنی ہے. وہ ایک نیشنل ڈائیلاگ کی بات کر رہے ہیں، حالات کو نارملائز کرنے کی بات کر رہے ہیں. آج انہوں نے شہباز شریف سے ملاقات بھی کی. آپ کے خیال میں ان کی شہباز شریف سے ملاقات کا کیا امپیکٹ پڑ سکتا ہے موجودہ حالات پر؟ دیکھیے، پی ڈی ایم کی تاریخ میں اصل اسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ یہ پتہ چلے کہ محمد علی درانی صاحب جو ہیں وہ کس کے انیشیٹو پر ملے ہیں شہباز شریف صاحب سے. اگر تو وہ پیر بگارہ کے کہنے ملے جو کنونشنل لیگ کے ہیڈ ہیں اور جس میں محمد علی درانی صاحب بھی اسی جماعت کا حصہ ہیں، یہ ایک الگ بات ہے. اگر انہیں اسٹیبلشمنٹ نے کرٹسی پیر بگارہ بھیجا ہے، اس کا الگ مطلب ہے. تو ابھی تو یہ واضح نہیں ہے کہ وہ کس کے نمائندے کے طور پر آئے تھے اور کیا ان کا ایجنڈا تھا، کس ایجنڈے پر گفتگو ہوئی ہے. جو جنرل باتیں انہوں نے کی ہیں، میں نے بھی وہ انٹرویو سنا ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ڈائیلاگ ہونا چاہیے، بالکل ہونا چاہیے، یہ سبھی کہتے ہیں. جو ایک اہم بات انہوں نے کی ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت شہباز شریف صاحب کو رہا کر دینا چاہیے. اب وہ پھر وہی مسئلہ ہے کہ وہ کس کی نمائندگی کر رہے ہیں، کس کے بہاف پہ بول رہے ہیں. کیا ان کی بات میں وزن ہے اس لیے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے انہوں نے ان کو کوئی مینڈیٹ دیا ہے. ابھی بہت پکچر جو ہے وہ کلیئر نہیں ہے، یہ بڑی بلرڈ پکچر ہے. اب آگے دیکھتے ہیں اس کے بعد کیا ہوتا ہے اس ملاقات کے بعد. بخاری صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ محمد علی درانی کی جو شہباز شریف سے ہونے والی یہ اہم ملاقات ہے، کیا یہ کسی تائید کے تحت ہوئی ہے یا پھر یہ درانی صاحب کا از خود کوئی فیصلہ ہے کہ وہ آگے بڑھیں اور اس تصادم کی صورتحال کو ختم کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں؟ کہ از خود تو بات نہیں بنتی ہے، نہ سمجھ میں آتی ہے. بیکاز جو بھی وہ مینڈیٹ لے کے آئے ہوں گے اس کو آنر کس نے کرنا ہے؟ وہ تو اسٹیبلشمنٹ نے کرنا ہے یا سٹنگ گورنمنٹ نے کرنا ہے. اگر تو انہیں اسٹیبلشمنٹ نے بھیجا ہے تو پھر تو اس میں یعنی وزن ہے. وہ بات کر رہے ہیں ٹریک 2 ڈپلومیسی کی، جس طرح ہم کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں ٹریک 2 ہونا چاہیے، مذاکرات ہونے چاہیے بیٹھ کے. پی ڈی ایم کی تحریک جس نہج پر پہنچ چکی ہے، کیا اب وہ مذاکرات کے لیے تیار ہوگی؟ یہ درست بات ہے کہ ہر مسئلے کا حل مذاکرات ہی میں ہے، لیکن اب پی ڈی ایم کی قیادت جو ہے وہ پہلے اپنی ٹرمز دے گی کہ اس ٹرم پر ہم بات کریں گے، ان ایشوز پر بات ہوگی، تبھی تو بات ممکن ہوگی نا. اگر ایجنڈا ہی کلیئر نہیں ہے تو جتنے مرضی انیشیٹو کوئی لیتا رہے اس سے کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے. تو دیکھنا یہی ہوگا کہ ایک تو یہ سمجھ آئے کہ محمد علی درانی کے پیچھے ڈرائیونگ پاور کون ہے، ڈرائیونگ فورس کیا ہے. اگر وہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ ڈائیلاگ کی بات کر رہے ہیں تو اس کا وزن زیادہ ہے. اور یہ دونوں طرف ہی ملاقاتیں کریں گے، صرف پی ڈی ایم سے ملاقاتیں کرنے سے کچھ نہیں ہوگا. حکومت وقت کے ساتھ بھی انہیں رابطہ کرنا ہوگا تاکہ سمجھ میں آئے کہ یہ تیسری قوت جو ہے جو چاہ رہی ہے کہ یہ ڈائیلاگ ہو وہ کون ہے. اس سے پہلے کچھ بھی اندازہ لگانا یا کوئی نتیجہ اخذ کرنا میرے خیال سے ممکن نہیں. اچھا سر، یہاں پہ میں ایک اہم نقطہ آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ اگر شہباز شریف مفاہمت کے بیانیے پر عمل کرنا بھی چاہیں تو آپ کے خیال میں کیا وہ اس پوزیشن میں ہیں کہ میاں نواز شریف کے بیانیے کو کاؤنٹر کر کے پارٹی پر اپنا بیانیہ لاگو کر سکیں؟ نہیں، یہ میرے خیال سے جب تک نواز شریف کی سانس چل رہی ہے ان کے بیانیے کے برعکس ان کی پارٹی کا کوئی بندہ کوئی ایڈوانسمنٹ نہیں کر سکتا. یہ بات شہباز شریف صاحب بذات خود نجی محفلوں میں بھی اور سرکار یعنی آفیشلی بھی اس کا اظہار کر چکے ہیں کہ میں دنیا میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، میں اپنے بھائی کی مرضی اور منشا اور خواہش کے خلاف نہیں جا سکتا. میرا نہیں خیال کہ شہباز شریف صاحب اس پوزیشن میں ہے کہ وہ نواز شریف کے بیانیے کو ایک طرف پھینک دیں اور خود ایک نئی جہت لے کے ایک نیا
प्रोग्राम लेके या एक नई मूव लेके इस वक्त पूरी पार्टी जो है, जो मुस्लिम लीग नवाज है, उस पर असरअंदाज हो सके, मुझे ऐसा होता दिखाई नहीं देता। नाज़रीन, ये थे सीनियर तजिया निगार जनाब सलीम बुखारी साहब, जो अपनी कीमती राय से हमें आगाह कर रहे थे। आपने मोहम्मद अली दुरानी की गुफ्तगू भी सुनी। यकीनन नेशनल डायलॉग ही इस मुल्क में होने वाले मुतवक्को तसादुम को रोकने का वाहिद जरिया है, लेकिन सवाल ये है कि क्या माजी में एक दूसरे के डसे फरीकैन अब की बार एक दूसरे पर यकीन करेंगे? इस सवाल का जवाब जानने के लिए हमें अभी इंतज़ार करना होगा। इसके साथ ही अपने मेज़बान वकास गौरी को इजाज़त दीजिए और देखते रहिए प्रोग्राम प्राइम टाइम विद वकास गौरी।